कहते हैं कि अल्लाह पाक जब लड़की दे तो लोग दुआ देते कि परवरदिगार इस लड़की के नसीब अच्छे करे, क्योंकि माँ बाप को बच्चियाँ पैदा होने से इतना डर नहीं लगता जितना उनके नसीबों से डर लगता है। बट वो नसीब कौन ख़राब करता है? वो नसीब या हमारी जैसी ख़वातीन होती हैं जो ससुराली कहलाती हैं, या वो मर्द होते हैं जो शौहर होते हैं, वही आपकी ज़िंदगियाँ बर्बाद कर देती हैं। वो मर्द ही होते हैं जो कि आपको मोहब्बत के झांसे देते हैं और फिर आपके साथ वो बदसलूकियाँ करती हैं कि जिसकी कोई हद नहीं है। सारा नामी लड़की यूके में रहती थी और वो पाकिस्तान में मोहसिन नामी लड़का जो कि गिलगित बल्तिस्तान से जिसका ताल्लुक था, उससे शादी करने के लिए यूके से यहाँ आती। अब यूके से आने वाली है सारा, और जिसका भी कोर्ट में केस भी चल रहा है, उसकी पूरा मैं आपको बायो बताऊंगी और मोहसिन का भी पीछे का पूरा आपको बायोडेटा बताती हूँ कि किस तरह से इसने सारा को बेवकूफ़ बनाया और क्या इसके साथ क्या इसने बेहुदगी की है और पाकिस्तानियों का जो नाम शर्म से डिबो दिया है। देखिए ऐसे लोगों पर ना खुदा का भी अजाब आता है और लोगों की भी लानतें पड़ती हैं, उनके पूरे ख़ानदान को सहना। अच्छा जी, वाक़या ये है कि सारा नामी लड़की जो कि यूके से ताल्लुक़ रखती थी, उसकी मदर जो थी वो ब्रिटिश थी और जो इसके फादर थे वो एक अरब मुस्लिम मर्द थे। अच्छा, इस लड़की की चैट पर बात होती है तो मोहसिन नामी लड़का जो पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से जिसका ताल्लुक था, उसके साथ इसकी काफ़ी अरसे तक चैट रहती है और उसके बाद बातें इतनी बढ़ती हैं कि शादियों तक बात चली जाती है। अब ये जो मोहसिन नामी लड़का होता है ये कहता है कि मेरा तो पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि मैं यूके आ सकूँ तुमसे शादी करने के लिए। अगर तुम पाकिस्तान आ सकती हो तो तुम बेशक पाकिस्तान आ जाओ, तो हम मिलके शादी कर लेंगे। अब ये लड़की जिसके पास ब्रिटिश नेशनैलिटी है, यूके की रहने वाली है, उर्दू इसको बिल्कुल नहीं आती, सिर्फ इंग्लिश ज़बान में ये बात कर सकती थी। अब ये वहाँ से तमाम वो सफ़री वो करके जो है ये पाकिस्तान पहुँचती है, इस्लामाबाद आती है। इस्लामाबाद से इसके बाद ये जो है वो गिलगित की तरफ चली जाती है। गिलगित में जाने के बाद ये लड़का इसको मिल जाता है और इसके बाद इसको एक ऐसे होटल में ले जाता है जहाँ पर ये विदाउट किसी शादी के हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप पे आ जाता है। अब ये लड़की इसरार करती है शादी के लिए कि भाई तुमने मुझे यहाँ पर बुलाया था कि हम शादी करेंगे और उसके बाद मैं तुम्हारे पेपर वगैरह तैयार करके तुम्हें यहाँ से यूके ले जाऊंगी। तो वो लड़का कहता है कि हाँ टाल मटोल करता है और इसका फुल मतलब है ना इसके साथ इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाता है। अब ये लड़की समझ जाती है कि ये इसके साथ शादी करने के चक्कर में नहीं है और इसको जो है वो गलत इसका इस्तेमाल कर रहा है, तो फिर ये लड़की इसके ख़िलाफ़ केस दायर कर देती है। अच्छा, जब इसका तो बल्तिस्तान में गिलगित में इसके जाके जब इसके खिलाफ FIR करती है तो उसको गिरफ़्तार कर लिया जाता है। मोहसिन साहब को जब गिरफ़्तार किया जाता है और उसके बाद उसका बयान लिया जाता है और उसके बाद उसको जो है वो अदालत में भी पेश कर दिया जाता है। उसके पेरेंट्स, उसके तमाम घर वाले जो है इस मामले के पीछे पड़ जाते हैं। तो वो लड़का कहता है कि भाई मैं इससे शादी के लिए तैयार हूँ, इससे बोलो कि मुझे माफ़ कर दे तो मैं बाहर आके इससे शादी कर लूँगा। अब उसके पेरेंट्स जो होते हैं, उसके जो भाई वगैरह होते हैं, वो इस लड़की की बहुत ज़्यादा मिन्नत समाजत करते हैं। तो वो कहती मैं भी शादी ही करने के लिए आई थी, मैं इससे मोहब्बत करती हूँ, मैंने अपने फ़ादर की बात नहीं मानी, मेरे फ़ादर मुझे रोकते रहे कि पाकिस्तान मत जाओ, वहाँ पर बहुत ज़्यादा गलत, हमने बहुत सारी खबरें सुनी है कि वहाँ पर धोखा होता है, धोखाधड़ी की जाती है। अब ये लड़की जब उनके पेरेंट्स की बात सुनती है, उनके बहन भाइयों की बात सुनती है, तो वो एग्री कर जाती है और उसके बाद फिर इसकी शादी का सिलसिला शुरू हो जाता है। ज़मानत के ऊपर इस लड़के को रिहा किया जाता है कि तुम शादी कर लो, और ये लड़का ज़मानत के ऊपर आता है और उसके बाद यहाँ पर आके इससे शादी कर लेता है। शादी के सारे इंतज़ामात होते हैं, शादी हो जाती है और शादी के नेक्स्ट डे ही जो है वो घर वाले लड़का अपनी उससे ब्राइड से कहते हैं, उसी सारा नामी लड़की से कहते हैं ब्रिटिश, कि तुम मेरा जो है ना वो केस वापस ले लो क्योंकि मैं तो उसकी ज़मानत पर आया हूँ, कुछ दिन के बाद मेरी ज़मानत ख़त्म हो जाएगी और मुझे फिर गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। तो वो जाके जुडिशनल मजिस्ट्रेट के सामने जाके बयान दे देती है, कहती है कि भाई मैं होश आवाज़ के अंदर अपने शौहर पर से केस वापस ले रही हूँ। भाई मैंने मुद्दा जमा किया था कि इसने मुझसे धोखा किया, इसने मेरे साथ गलत किया है और आप इससे मुझसे शादी कर ली है, तो मैं इससे एग्री हूँ, तो मैं अपना केस वापस लेना चाहती हूँ। फिर उसके बाद वो केस वापस हो जाता है, उसको लड़के को बरी कर दिया जाता है केस के अंदर से। अब यहाँ पर ना बात ख़त्म नहीं हुई। अब मैं आपको जो कुछ अंदर की बात है वो भी बताऊंगी और उसके बाद बताऊंगी कि इस मोहसिन ने किया क्या। ये मोहसिन नामी जो लड़का है ना, ये पहले से शादीशुदा था, ठीक है जी, ये पहले से ही शादीशुदा था, इसके अपनी ख़ानदान में इसकी शादी हो रखी थी। इसने इंटरनेट पर टाइम पास करने के लिए इस लड़की को बेवकूफ़ बनाया, ना ही ये इसे इंटेंशनली शादी करना चाहता था। इसको बिल्कुल भी इसके वहम गुमान में नहीं था कि ये लड़की इसकी खातिर जो है वो पाकिस्तान आ जाएगी, और अगर ये शादी को कामयाब रखना भी चाहता तो इसकी जो पहली वाइफ थी और इसकी जो ख़ानदान वाले थे ना, वो किसी भी सूरत इस शादी के लिए एग्री नहीं थे। दर पर्दा इसके घर वालों को इसने यही कह के मनाया था कि भाई मैं इसको तलाक दे दूंगा, मैं तो अपनी पहली बीवी बच्चों के साथ खुश हूँ। अब मुझे नहीं पता बच्चे हैं नहीं, मगर शादी इसकी कन्फर्म है कि पहली शादी इसकी हुई भी है। अब यहाँ पर इसकी फैमिली की तरफ से भी प्रेशर था, उन्होंने जो शादी करवाई थी इसका केस ख़त्म करवाने के लिए। अब जैसे ही शादी हो जाती है घर वालों का प्रेशर आता है और वो 3 दिन के अंदर, जैसे ही तीसरा दिन लगता है इस लड़की को,
ڈیورس دے دیتا ہے۔ اب آپ بتائیں اس کے اوپر کیا قیامت گزری ہوگی۔ جب اس کو ڈیورس دے دی جاتی ہے تو یہ بڑا ہی ناراض ہوتی ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر اتنے وعدے کیے گئے تھے، اس نے جو حق مہر رکھا تھا نا، حق مہر آپ سنیں گے تو حیران ہو جائیں گے۔ اس نے حق مہر کے اندر اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ D8 یا D7 کچھ ہے، اس وہاں پر اس نے کوئی پتہ نہیں 8 مرلے کا یا 10 مرلے کا کتنے مرلے کا اس کا کوئی پلاٹ تھا، کوئی وہ اس نے لکھا تھا۔ اب وہ ساری چیزیں بے بنیاد تھیں، بالکل جھوٹ تھی، ایسا کوئی پلاٹ وہاں پر تھا ہی نہیں، خالی جھوٹ اس لڑکی کو ٹریپ کرنے کے لیے اس نے یہ سارا کچھ کیا۔ اس کے گھر والوں نے اس لڑکی سے جان چھڑانے کے لیے، اس کیس کو ختم کرنے کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے زیادتی کا کیس بن جاتا اور اس کے بعد اس کو لینے کے دینے پڑنے تھے، تو پوری خاندان نے، پوری فیملی نے مل کے جو ہے وہ اس مجرم کا، اس محسن نامی کرمنل کا جو ہے وہ ساتھ دیا، اور اس کے بعد اس لڑکی سے نکاح کرایا، اور اس کے بعد جب سارے کیسز ختم کرا دیا تو اس کے بعد اس کو جو ہے وہ ڈیورس دے کر اپنا دامن جھاڑ لیا۔ کیا آیا اس لڑکی کے نصیب میں؟ کیا اس نے سیکھا؟ کیا اس کے ساتھ ہوا؟ آپ مجھے بتائیں، اس نے کیا کیا حاصل کیا؟ اس نے کیا ہمارے خلاف، ہمارے لیے، پاکستانیوں کے لیے کتنی غلط چیزیں اس کے دل و دماغ میں گئی۔ اب اس نے کیا کیا؟ اسلام آباد آ کر اسلام آباد میں اس نے دوبارہ سے اپنے کیس کے لیے بات کی، وہاں پر اس نے دوبارہ کہا کہ میرے کیس کو ری اوپن کیا جائے اور اس کو دوبارہ سے گرفتار کیا جائے، کیونکہ اس نے میرے ساتھ نہ صرف زیادتی کی، پھر اس کے بعد اس نے میرے ساتھ دھوکہ دہی کی، اور اس کے بعد اس نے مجھے ڈیورس دے دیا۔ اب یہ کیس دوبارہ سے ری اوپن ہوگا، ابھی دیکھیں، ابھی تو اس نے دوبارہ سے اپیل دائر کی ہے، اب کتنے دن میں فیصلہ ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے ہمارے قانونی جو معاملات ہیں وہ کتنے زیادہ پیچیدہ ہیں، یہاں پر شخصیات کو دیکھ کے ضمانت ملنا، شخصیات کو دیکھ کے کیس کر دینا، اس کی بڑی چیزیں ہوتی ہیں۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی جب میں نے یہ کیس سنا نا، آپ یقین کریں مجھے بڑی حیرت ہوئی، کیونکہ گلگت بلتستان کے لوگ نا اتنے سافٹ ہارٹ، اتنے اچھے لوگ ہوتے ہیں، اور وہاں پر کبھی کبھی اس طرح کا کوئی ایک آدھ کرمنل کیس آ جائے کہ اس طرح اتنی دیدہ دلیری، اتنی زیادتی اور اتنی برا حرکت، یہ ایکسپیکٹ کرنا بڑی مشکل تھا، مگر یہ سب کچھ ہوا۔ اس محسن نامی لڑکے پہ جتنا مجھے شدید غصہ ہے، اس سے زیادہ اس کی فیملی پہ غصہ ہے کہ اگر اس لڑکے نے شادی کر لی تھی تو اس شادی کو آپ کو رکھنا چاہیے تھا۔ اگر آپ نے اپنی کسی کا خیال کیا ہے، اپنی بیٹی بہو کا خیال کیا، تو اس کا بھی خیال کرنا چاہیے تھا، مگر آپ لوگوں نے ایسا نہیں کیا۔ اور کہیں نہ کہیں اب یہ خبر ہے کہ بھئی اس کی شادی پہلے سے ہوئی تھی، یہ کنفرم نیوز ہے کہ یہ پہلے سے میرڈ تھا، اور اگر یہ ان میرڈ ہوتا نا تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا اس لڑکی سے شادی کر کے UK نکل جانا، بٹ کیونکہ یہ پہلے سے میرڈ تھا، اس کی پہلے سے شادی ہو رکھی تھی، کسی بھی طور پہ جب خاندانی شادیاں ہوتی ہیں نا گلگت بلتستان میں، تو وہاں پہ خاندان سے پورے رابطے کٹتے ہیں، آپ کا پورا خاندان سے آپ کو ہاتھ دھونا پڑتا ہے اگر آپ کا لڑکا اس طرح سے کسی کی لڑکی کے ساتھ کرتا ہے۔ تو ان کے لیے بڑا آسان تھا کہ وہ برٹش لڑکی جس کا کوئی ماں باپ، کوئی سرپرست یہاں پر نہیں تھا، تو اس کے ساتھ کیا۔ مگر آپ خدا کی قسم میں کھا کے کہہ رہی ہوں، اللہ کی عدالت اتنی ہے نا کہ آپ کو اللہ کی عدالت میں جواب دینا پڑے گا۔ آپ کسی کی بھی بیٹی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں گے تو اللہ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ آپ بھلے جس چیزیں کہتے رہے کہ بھئی وہ کرسچن تھی، وہ یہ نہیں تھی، وہ مسلم نہیں تھی، وہ یہ نہیں تھی، جبکہ وہ لڑکی مسلمان تھی، وہ مسلمان تھی، دین اسلام کے اوپر تھی، آپ کے بیٹے کے لیے آئی تھی، بڑی خوبصورت، بڑی پیاری دوپٹہ حجاب کرنے والی بڑی اچھی لڑکی تھی، آپ اس کی تصویر دیکھ رہے ہوں گے۔ مگر جو ظلم و زیادتی اس لڑکی کے ساتھ کی نا، اس کے بعد پورے، میں تو کہتی ہوں گلگت بلتستان کا جو ہے نا سر شرم سے جھک گیا کہ اس لڑکے نے جو کیا، اس کی فیملی نے جو اس کے ساتھ کیا نا، انتہائی نازیبہ تھا۔ باقی آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے ضرور مجھے اپنے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی آرا سے نوازیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔